बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाइम रोज टीवी, मैं हूं मारिक जेवेद। नाज़रीन, पाकिस्तान में काफ़ी अरसा से एमडीओ के हालात ठीक नहीं चल रहे। आज हमारे ब्यूरो चीफ पाकिस्तान से हैं और कुछ ऐसे वाकयात वहां पे हुए हैं, इनसे पूछते हैं कि क्या मसला चल रहा है। जी अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी, क्या चल रहा है वहां पे? आज भी कुछ अच्छी न्यूज़ नहीं हमारे पास, अगर आप बताएंगे हमारे नाज़रीन को। जी ये जरा शेखुपुरा का इलाका है, चाक 79 नवा कोट, तो सफदराबाद इलाका कहलाता है। इस इलाके में आज से कुछ चंद रोज कबल कुछ 4 से 5 अफराद है, उन्होंने वहां पर थाने में दरखास्त दी थी जिसमें ये कहा था कि जी यहाँ पर एक एमडीओ की इबादत गाह है जो कि 1950 से बनी हुई है और जी इस गांव में मुसलमान अहले सुन्नत और अहमदी अफराद इकट्ठे शुरू से रह रहे हैं पाकिस्तान बनने से पहले की। जी तो सब चीजें मुश्तरका तौर पे थी, लेकिन फिर भी 4 अफराद ने थाने में दरखास्त दी कि जी इनके मीनारों को गिरा दिया जाए और इनको यहाँ से इबादत के लिए रोका जाए। जी ये वो आपस में इनकी क्रैश चल रहा था चंद रोज से। जी पुलिस बीच में मुदाखलत करके पुलिस ने दोनों पार्टियों को बुलाया भी था और इससे पहले भी समझाया गया था कि ये लोग पाकिस्तान बनने से पहले से यहाँ आबाद है और सब एक दूसरे की बरादरी की निस्बत से यहाँ रह रहे हैं, जी लेकिन आप लोग फिर भी यहाँ पर आकर तंग कर रहे हैं, तो मसला हल हो जाना चाहिए। आपस में यहाँ बैठ के मसला हल कर लें। आज सुबह एक वाकया हुआ कि गांव के चौधरी नफरुल्ला खान साहब है, उनकी अहलिया वफात पा गई, तो उनकी दफीन थी सुबह 9:30-10 बजे के करीब, जो मुकामी कब्रिस्तान में होनी थी। तो जब चौधरी साहब की अहलिया को तदफीन के लिए कब्रिस्तान ले जाया जा रहा था, तो अहले सुन्नत के नौजवान शरपसंद लड़के वहां पर आ गए और उन्होंने वहां पर कब्रिस्तान में उनको दफनाने से रोक दिया। हम आपको यहाँ नहीं दफनाने देंगे, आप यहाँ से चले जाएं। उनको बड़ा कहा कि ये एक मुश्तरका कब्रिस्तान है जो कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान बनने से पहले कि हम लोग यहाँ आबाद हैं और हम यही चीज इस्तेमाल कर रहे हैं, ये कोई नया नहीं है। लेकिन उन्होंने बहुत ज्यादा बातें की, यहाँ तक कि उन्होंने इन लोगों को मारना शुरू कर दिया, जिससे कि डेड बॉडी के साथ बेहरमती हो गई और उसको भी उन्होंने 4 पैसे उठा के नीचे फेंक दिया। इस वाक़े के बाद जो एमजी फरार के लड़के थे उन्होंने फिर आगे से उनके ऊपर हमला किया और दोनों जो अहले सुन्नत के और एमजी के अफराद थे उनमें काफी देर एक दूसरे से डंडों के साथ हमला किया गया, लाठियों से वार करते रहे और ये तशद्दुद होता रहा। इसी असना में 4 से 5 अफराद ने, जब ये लड़ाई झगड़ा हो रहा था, तो उन्होंने फौरी तौर पर वो कब्र में उस डेड बॉडी को रखकर कब्र को बंद कर दिया और उनको दफना दिया। तो इसके बाद फिर वहां के मुकामी लोगों ने मसाजिद में ऐलान करने शुरू कर दिए कि कादियानियों ने हमने कब्रिस्तान में अपना मुर्दा दफना दिए, अब सब लोग जल्दी पहुंचे, हमने उस मुर्दे को निकाल कर बाहर फेंकना है, हम उसको अपने कब्रिस्तान में नहीं रहने देंगे। तो पुलिस का उस वक्त तक कोई ऐसा मौसर राब्ता नहीं था गाँव वाले लोगों के साथ, या उनका ज्यादा अहम किरदार इस किरदार में नहीं था। लेकिन उसके बाद फिर आला हुकाम से रब्ता किया गया, मेरी पीएसओ साहब के डीपीओ से बात हुई, डीपीओ शेखुपुरा जो है, और उसके बाद फिर उनको आरपीओ साहब से भी रब्ता किया गया और उनके पीएसओ से बात की गई। तो उसके बाद तकरीबन 100 से 150 एहलकार वहाँ कब्रिस्तान पहुंच गए और उन्होंने फिर वहां पर पहुंच के तो सारे हालात को काबू भी किया। मुतलका डीएसपी रियाज अहमद जो है, उनसे मेरी बात हुई तो उन्होंने ये बताया कि आप फिक्र न करें, हमने एमडी कम्युनिटी के अफराद को यहाँ से वापस घरों में भेज दिया है ताकि आप चले जाए, तो हम हालात को काबू में कर लेंगे और यहाँ से किसी भी मुद्दे को निकालने नहीं देंगे। तो उसके बाद फिर पुलिस अभी तक वहाँ मौके पर मौजूद थी, मसाजिद में ऐलान किए जाते रहे थे, लेकिन पुलिस ने किसी को भी कब्रिस्तान के पास आने नहीं दिया। तो अभी तक वो इलाके में जो कशीदगी की फजा वो कायम है। अच्छा, ये जो कब्रिस्तान है, नाज़रीन पीछे आप वीडियो भी देख रहे थे, ये जो कब्रिस्तान है ये एमडीओ का अलहदा है वहां पे? नहीं, ये जिस वक्त ये पाकिस्तान हिंदुस्तान बना था तो यहाँ पर अहमदी अफराद और अहले सुन्नत के अफराद जो जैसे इकट्ठी बरादरी के हैं वो इकट्ठे ही रहते थे। एक ही कब्रिस्तान था जो कि अहमदी भी इस्तेमाल करते हैं और अहले सुन्नत भी इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि इनकी बरादरी की निस्बत थी। जैसे कुछ जट बरादरी है, अराई बरादरी है, उसमें से 3 भाई अहमदी है, 2 भाई अहले सुन्नत के हैं। ये सब इकट्ठी कम्युनिटी के लिहाज से रहते हैं। और यहाँ पर चौधरी जो आई चौधरी नफरुल्ला खान है, ये इनका बाहर यहाँ पर बहुत ज्यादा जमीनें हैं और सबसे ज्यादा जो पावरफुल आदमी थे ये चौधरी नफरुल्ला खान थे। अच्छा। की वफात हुई है। इनकी जो बाकी फैमिली है वो जर्मनी में रहती है, मुकीम है, लेकिन ये क्योंकि ज्यादा बूढ़े हो चुके थे, यही असर रसूख के मालिक थे और इन्होंने ही सारी जगह वगैरह और ये जो लोग खेती बाड़ी करते हैं, जमीनें वगैरह रखते हैं, इन्होंने दी हुई थी। और ये उस वक्त ये सब यही तय पाया था कि हम अब आप तो बहन भाई हैं और बहन भाई अभी तरह रहेंगे।
ये 1950 से लेके आज तक जितने भी अफराद फौत होते गए हैं, ये जितने अफराद वहां रहते गए हैं, वो इसी कब्रिस्तान में मदफून है। तब तक तो कोई ऐसा मसला नहीं बना, लेकिन ये चंद नामालूम जो कि बाहर से एक मस्जिद में खतीब है, राय नसीर है, मौलवी अब्दुल गफ्फार है, रिजवान है, इन अफराद ने आकर यहाँ पर ये शरंगेरी शुरू की, जिसकी वजह से ये नक्शेबर का मसला पैदा हुआ। अच्छा, एक चीज मुझे बताइए कि जो वफात हो जाए किसी की, तो वहां पे तो हर बंदे को ये होता है कि मैंने भी मरना है, वो एहतराम के लिए खड़ा भी हो जाता है, इज्जत भी देता है, मगर ये क्यों इन लोगों की ये हालत होती जा रही दिन ब दिन कि ये कोई बंदा फौत भी हो जाए तो उसका भी एहतराम नहीं करते? इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि ये लोग दीन से, तालीम से बहुत दूर है। ये लोग इस बात पे ज्यादा अमल करते हैं कि हमारे मुल्ला जो है उन्होंने जो बात कह दी है वो सबसे अच्छी है, क्योंकि उन्होंने खुद तालीम तो हासिल नहीं की हुई। गांव का माहौल है, गांव के माहौल में एक दूसरे के साथ एहतराम चलते रहते हैं। जब गांव में एक बंदे ने आके तकरीर की कि ये जो वाजिबुल कत्ल है, ये कादियानी है, इनके साथ लेना देना ठीक नहीं है, इनके साथ बोलना ठीक नहीं, तो फिर वो लोग इस बात को समझने की बजाय कि क्या हम इस बात को तसल्ली करें, तस्दीक करें कि क्या ये लोग वाकई इस काबिल है। अगर आप फर्ज भी करके चले कि कादियानी है या एमडीपी है, तो क्या इंसानियत ये कहती है कि आप किसी लाश की बेहुरमती करें या किसी को दफन होने में उसके लिए मुश्किल करें? कोई भी मजहब जो है वो किसी भी मजहब से किसी भी शख्स का तल्लुक होगा, इंसानियत के नाते कोई भी किसी शख्स की बेहुरमती का हक नहीं रखता। लेकिन यहाँ पर मौलवी साहबान ने इतने इश्तिहार अंगेजी स्पीकरों पे तकारीर कर करके लोगों को बुला के इश्तिहार दिला दिला के उनके दिमाग में, उनके जहनों में इतना जहर भर दिया कि अब उनको अपनी बरादरी और अपने दोस्त और अपने भाई और अपने रिश्तेदार भी सब भूल जाते हैं, और वो इस बात पर फौरी तौर पर वादा हो जाते हैं कि ये शख्स कादियानी है और इसको मारेंगे, इसकी बेहुरमती करेंगे, इसकी जान माल को लूट लेंगे तो हमें खुदा जन्नत में आला मुकाम देगा। ये इस सोच के मालिक है, इसलिए ये तमाम काम करते हैं। अच्छा, मस्जिद का कहाँ तक ये मसला अब चला है, थोड़ा सा ये भी बताइए। मस्जिद में ये था कि उन्होंने 2-3 दफा दरखास्त दी थी कि इस मराद को गिराया जाए, तो आज से कुछ अरसा कबल तकरीबन कुछ 2-2.5 माह पहले भी इसकी एक रिपोर्ट बन के गई थी। उस वक्त भी ये मसला हुआ था, तो आरपीओ शेखुपुरा और डीपीओ साहब से इस मामले में बातचीत हुई थी कि ये मस्जिद जो है 1950 में बनी हुई है, ये हमने नहीं बनाई, ना हमने कोई ऐसी तामीर की है, ये पुरानी मस्जिद है। इसलिए पाकिस्तान के ऑर्डिनेंस के मुताबिक, सन 1982 के जो ऑर्डिनेंस है उसके मुताबिक जो बाद में कोई मस्जिद है तो वो हम नहीं बना सकते। उससे पहले जो मसाजिद है वो जिस हालत में है वो उसी हालत में रहेगी, इसलिए हम उनको गिराने का या किसी चीज का इख्तियार नहीं रखते। तो उन्होंने एक अच्छी रिपोर्ट बनाकर पेश की थी। अब फिर दोबारा ये चंद अफराद जो है दोबारा दरखास्त दे दी है, तो अब पुलिस ने उनको बुलाकर समझाया है, तो उन्होंने कहा है कि हम दोबारा इंशाल्लाह इनसे रब्ता करते हैं। तो अभी अहले सुन्नत की और एमडीओ की आपस में इस मामले में पंचायत के ऊपर बातचीत जारी है। तो अब इनका पीर वाले दिन सुबह 11 बजे का टाइम है, तो मुतलका एसडीपीओ सफ्तराबाद और एसएचओ सफ्तराबाद राना करम ने ये बात तसल्ली दी है कि आप फिक्र न करें, हम जानते हैं कि एमडी अफराद पहले से यहाँ मौजूद हैं, इसी जगह पर रहने वाले हैं, और उनकी वजह से हमें कभी भी कोई ऐसी शिकायत का मौका नहीं मिला। तो हम इंशाल्लाह इस सारे मामले को अफवाह तफहीम से हल कर देंगे। अच्छा सर, ये तो बड़ी अफसोसनाक बात है कि कोई बंदा वफात ही पा जाए तो वहां पे महफूज नहीं। तो क्या सियासी हालात भी तो कुछ बताइए कि क्या चल रहा है, क्योंकि वो शहजाद अकबर के हवाले से कोई नई अपडेट है? नहीं, शहजाद अकबर के हवाले से अपडेट तो कोई नहीं। वो असेंबली के फ्लोर पे जो करारदाद पेश की गई थी उसमें तो यही जिक्र किया गया था कि स्पीकर ने गालबन अपना जानबदाराना किरदार अदा करते हुए बुलाकर ये बात कही थी कि आपको ये हक हासिल नहीं कि आप किसी के मजहब के ऊपर डायरेक्ट हमला करें, या आप ये बताएं कि उसका क्या मजहब है, वो किस मजहब से तल्लुक रखता है, तो इन्हें मजहब की इजाजत किसी को भी नहीं है। लेकिन अगर आपने ये किरदार अदा किया तो आपको 2.5 साल पहले भी ये बात पता होनी चाहिए थी कि ये शहजाद अकबर साहब कत्ल जमात अहमदिया से है, और इस तरह के एक दूसरे पर इल्जाम लगाकर आप मुल्क का भी इमेज खराब करते हैं, हमारी पार्टी का भी इमेज खराब करते हैं, जो कि मुनासिब नहीं है। अगर आपको दाती तौर पर उनके साथ कोई शिकवा या कोई शिकायत थी तो आप दाती तौर पर इसको हल करते, ना कि उनको मजहब के तौर पर टारगेट करते कि वो मजहबी तौर पर खराब है। अगर ये बात आपको पता थी तो ये बात आपको 2.5 साल पहले रहनी चाहिए थी। आपने 2.5 साल की इस बात का इंतजार किया कि ये इनका आपस में इस तरह का मामला चल रहा है, तो ये इस बात के ऊपर फिर वो अभी तक उसमें खामोशी इख्तियार की गई है। तो ना तो हम ग्रुप की तरफ से मजीद बात की गई है, ना ही शहजाद अकबर साहब की तरफ से इसके ऊपर कोई मजीद कमेंट्स दिए गए। तो ये जहांगीर तरीन साहब का क्या चल रहा है आजकल? कुछ उनकी बातचीत हुई है, क्या हालात है उनके? जहांगीर तरीन साहब इस बात पर बड़े मुतमिन है
کہ جو فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی بنائی گئی تھی حکومت پاکستان کی طرف سے وہ ہمیں جلد رپورٹ پیش کرے گی. علی ظفر صاحب ایڈوکیٹ جو اس معاملے کو دیکھ رہے ہیں لیکن انہوں نے ابھی تک رپورٹ وزیر اعظم کو تو پیش کر دی ہے لیکن فیکٹ فائنڈنگ کی رپورٹ ابھی تک شائع نہیں کی. اور جہانگیر ترین صاحب اس معاملے کو ابھی اس طریقے سے دیکھ رہے ہیں کہ جو فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی رپورٹ مرتب کرے گی ہمیں وہ قبول ہے, ہمیں وہ رپورٹ دی جائے, اس کو نشر کیا جائے, ہمیں بتایا جائے کہ کون سے لوگ قصوروار ہیں, کون سے لوگ بے قصور ہیں. اگر میں قصوروار ہوں تو مجھے ثابت کیا جائے کہ میں نے یہ قصور کیا ہے, میں ذمہ دار ہوں, اور اگر میں ذمہ دار نہیں ہوں تو پھر اس عناصر کو ضرور بے نقاب کیا جائے جو اس سارے پروپیگنڈا میں شامل ہیں, جو کہ مجھے اور پی ٹی آئی کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور مجھے اور پی ٹی آئی کو ایک ساتھ سامنے کھڑا کر کے یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ہم اس کے وفادار نہیں بلکہ ہم ان کے غداروں میں شامل ہیں. اچھا, حامد میر صاحب کے کیا حالات چل رہے ہیں؟ بڑی سوشل میڈیا ان کے خلاف بھری پڑی ہے, فیس بک واٹس ایپ پہ ویڈیو چل رہی ہیں. جی, اس میں یہ ہے کہ حامد میر صاحب نے جو اسد طور کے معاملے میں بیان دیا تھا کہ حساس اداروں نے اور آئی ایس آئی نے اسد طور کو پکڑ کے زد و کوب کیا ہے اور اس کو مارا ہے, تو ایک نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں ایک مظاہرہ ہوا تھا آج سے چند روز قبل. اس میں حامد میر صاحب نے بہت سخت الفاظ استعمال کیے تھے پاکستان آرمی اور حساس اداروں کے متعلق, جس کے بعد سوشل میڈیا پر ان کے خلاف ایک جنگ شروع ہو گئی کہ یہ تو غدار ہے, یہ پاکستان آرمی کے خلاف ہے, یہ ان کے خلاف بولتا ہے. حامد میر صاحب نے بہت سخت الفاظ میں کہا تھا کہ ہم آپ کو بتائیں گے کہ اب جنرل رانی کون ہے اور کس افسر کی بیوی نے کس افسر کو مارا ہے اور کیوں مارا ہے. تو اس کے بعد جنگ گروپ نے باقاعدہ طور پر ان کو ان کے پروگرام کیپٹل ٹاک کرنے سے منع کر دیا اور ان کو اس پروگرام سے علیحدہ کر دیا. تو حامد میر صاحب نے اب سوشل میڈیا پہ ایک اپنا اکاؤنٹ بنایا ہے, اس پہ انہوں نے ایک دو روز قبل یہ بیان دیا تھا کہ میں جھوٹ پر نہیں ہوں, میں سچ پر ہوں, میرے پاس تمام تر معلومات ہیں, میں سب کو یہ بتاؤں گا کہ آرمی کسی کام میں ملوث ہے اور کیا کر رہی ہے. اور اس وجہ سے سوشل میڈیا پر حامد میر کو بہت سخت تنقید کا سامنا ہے. لوگ زیادہ تر اس کے خلاف نعرے بازی کر رہے ہیں کہ یہ غدار ہے, اس کا باپ بھی غدار تھا اور یہ لوگ شروع سے ہی پاکستان کے مخالف تھے اور یہ لوگ ہمیشہ پاکستان کے مخالف رہیں گے, ان کو پکڑ کر کڑی سے کڑی سزا دی جائے. اچھا, یہ مختصر ذرا بتائیے کورونا کے کیا حالات ہیں؟ بہت مختصر, ٹائم کم ہے. کورونا کے اب جو کل ہفتے کی شام تک جو رپورٹس ڈی ایس اے میں معلوم ہوئی تھی اس کے مطابق لاہور میں اور پنجاب میں کورونا کے کیسز میں بہت زیادہ نمایاں کمی آئی ہے. چلے اچھی اور بات. ویکسینیشن جو ہے وہ 18 سال سے اوپر تمام افراد کی شروع کر دی گئی ہے. ویکسینیشن سینٹر جتنے بھی ہیں اس میں 18 سال سے لے کر جتنے بھی بڑی عمر کے افراد ہیں لوگ کافی تعداد میں جو ہے وہ ویکسینیشن کروا رہے ہیں اور ابھی تک کی رپورٹ کے مطابق تقریباً کوئی 2 سے 3 کروڑ افراد جو ہے وہ ویکسینیٹ کروا چکے ہیں. بہت شکریہ آپ کا سر. جی بہت شکریہ. ناظرین, بریک کے بعد ملتے ہیں. بریک کے بعد ایک پروگرام میں دکھاؤں گا آپ کو, محبوب آپ کے قدموں میں. سر آپ کا بہت شکریہ. جڑے رہے نائم برس ٹی وی کے ساتھ, ملتے ہیں بریک کے بعد. جی ناظرین, پروگرام کا جو تبدیلی کر دی گئی ہے, محبوب آپ کے قدموں میں, آپ کل دیکھیں گے. آج میں اسی پہ بات کروں گا جو یہ وفات ہوئی ہے وہاں پاکستان میں اور پھر میت کے ساتھ جو سلوک کیا گیا. میں نے سوچا کہ تھوڑا سا اس پہ تبصرہ بھی کیا جائے. سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ ہم لوگ جو بھی انسان ہیں, سب سے پہلے ہمیں انسانیت کی قدر کرنی چاہیے. ہر انسان کو یہ سوچنا چاہیے کہ جو وقت آج ان پہ آیا ہے, اگر کوئی وفات پا چکا ہے تو کل میرے پہ بھی آنا ہے, میں نے بھی حساب دینا جا کے. مگر کیونکہ وہاں پہ یہی پرابلم ہے کہ لوگوں کو گمراہ کیا جاتا ہے کہ آپ اگر مر بھی گئے تو آپ کو جنت میں جگہ مل جائے گی. اور یہ ایسی تعلیم ہے جو علماء نے وہاں پاکستان میں دی ہے کہ ہر بندہ جنت میں جانے کے لیے دوسرے کی زندگی جہنم بنانے پر مجبور ہو گیا, چاہے وہ زندہ ہے چاہے وہ مردہ ہے, اس کو اس سے کوئی دلچسپی. جنت کا ایک ایسا نظارہ ان مولویوں نے دکھا دیا کہ کہانیاں بنا بنا کے اس میں ایسے ان لوگوں کو وہ خواب دکھائے جاتے ہیں کہ وہاں پہ 70 حوریں ہوں گی, وہاں پہ یہ ہوگا. مگر دوستو, جو ہمارے دوست دیکھنے والے ہمارے ناظرین ہیں, کبھی غور کرے کہ آپ کسی کی زندگی جہنم بنا کے کس طرح جنت میں جا سکتے ہیں. کبھی اس چیز کا آپ نے سوچا ہے؟ مگر کیونکہ ہمارے پاکستان میں خود کوئی کام بندہ کرتا نہیں, جو دوسرے کہتے اسی کے مطابق وہ پھر اپنی زندگی بھی خراب کر لیتا اور لوگوں کی زندگی بھی خراب کرتا. ریسرچ نہیں ہے, تعلیم کی کمی ہے, اور لوگ جو ہیں
جو تعلیم یافتہ ہے ان کو تو سمجھ یہ چیزیں ہیں، مگر وہ مجبور اس طرح ہے کہ جس معاشرے میں اکثریت جاہل لوگوں کی ہو، وہاں پہ اگر کوئی پڑھے لکھے بھی ہوں تو وہ بھی پھر کر کچھ نہیں سکتے، کیونکہ ان کو بھی ڈر لگتا ہے کہ ہر بندہ جو ہے وہ بدتمیز، کسی بھی کوئی بدتمیز ہے اس سے ڈرتا ہے، کیونکہ عزت دار لوگ بھی خاموش رہتے ہیں، مگر یہاں پہ آواز اٹھانی چاہیے اور ان لوگوں کو بتانا چاہیے کہ یہ طریقہ کار غلط ہے۔ کس طرح اسلام نے انسانوں کی قدر کی، جو تعلیم دی، یا جس طرح کوئی وفات پا جائے تو اس کے ساتھ کیا سلوک کرنا چاہیے۔ ہونا تو یہ چاہیے اس طرح کے گاؤں میں کہ اگر کوئی وفات پا گیا تو ان کے دکھ سکھ میں شامل ہوں، ان کے گھروں میں جائیں، ان کے لیے کوئی کھانے کا بندوبست کریں، بغیر کسی مذہب کے، بغیر کسی اس سے لالچ کے کہ ہمیں کوئی فائدہ ہوگا۔ اور اگر میں آپ کو بتاؤں کہ کہیں پہ میرا جہاں تک خیال ہے، جہاں پہ اچھے لوگ رہتے ہیں جو احمدی نہیں ہے، تو ان کے گھر میں کچھ اس طرح کے واقعات ہو جائیں تو احمدی مدد کے لیے پیچھے نہیں رہتے، وہ جاتے ہیں، ان کی مدد بھی کرتے ہیں، ان کے لیے کھانے پینے کا بھی بندوبست کرتے ہیں۔ اس کی مثال اس طرح بھی ہے کہ یہ تو ایک میت کی بات کر رہے ہیں کہ آپ نے سوشل میڈیا پہ دیکھا ہوگا کہ ویڈیو کئی دفعہ چلتی ہے کہ جناب ہم ویٹ کرتے رہے کہ حکومت آ کے ہماری مدد کرے، مگر کسی نے نہیں مدد کی۔ تو جب ہمیں پتہ چلا کہ یہ ربوہ سے لوگ آئے ہیں، انہوں نے مدد کی ہے، تو انہوں نے آ کے ہمیں کھانا بھی پہنچایا، انہوں نے بسترے بھی دیے، جو بھی ضروریات زندگی جو اس وقت وہ کر سکتے تھے انہوں نے کی۔ تو وہاں پہ بھی پھر یہ جو لوگ ہوتے ہیں ان کو کہتے ہیں یہ احمدی ان سے نہ لو، اگر ان سے نہ لو تو پھر آپ بھی نہیں ان کی مدد کرتے۔ تو یہ بتانے کی اصل میں وجہ یہ ہے کہ اب اس گاؤں میں جس طرح بیورو چیف نے بتایا پاکستان سے کہ اکٹھے رہ رہے جب سے انڈیا پاکستان بنا ہے، ان کے بزرگوں کو بھی تو اتنی سمجھ ہونی چاہیے، ان کو اپنے لڑکوں کو سمجھانا چاہیے کہ یہ طریقہ کار غلط ہے، ہم لوگ اکٹھے رہے ہیں، ہم ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں کام آتے ہیں۔ اور اگر آپ ایک چیز میں آپ کو بتاؤں کہ اکٹھے مل کے رہیں گے اس سے ہر بندے کو فائدہ ہوگا۔ یہ چھوٹی چھوٹی مذہبی نفرت آپ نے ایسی ڈال دی لوگوں کے دلوں میں کہ اپنی دکانوں سے سامان بھی نہیں دیتے، باہر لکھ کے بھی لگا دیتے ہیں۔ آج اگر یہ چیزیں آپ کے بچے پڑھیں گے تو وہ بڑے ہو کے پھر یہی کام ہوگا نا، نہ وہ کسی زندہ کا لحاظ کریں گے، نہ کسی مردہ کا لحاظ کریں گے۔ تو ناظرین یہ افسوسناک واقعات ہے، بہت تکلیف دہ ہے۔ جڑے رہے نائم روز ٹی وی کے ساتھ، کل پھر ملیں گے نئے تبصرے میں۔ اپنا خیال رکھیں اور سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو۔ اللہ